शुक्रिया रियासत पाकिस्तान, हम मर चुके हैं। आहा, वो 5 भाई जो पत्थर पे खड़े रहे, लाश पे लाश गिरी, नींद न टूटी तेरी, हाकिम वक्त तेरी मुर्दा ज़मीरी को सलाम। सोच ये होता है कि जिस मुल्क में मैं रह रहा हूँ वहाँ पर हलवा पूरियाँ पहुँचाने के लिए लाहौर से हेलीकॉप्टर मरी चले जाते हैं। आपको अपनी ज़ुबान पे और अपने सिंधी या पंजाबी या बलोची या पख्तून होने पे फ़ख्र है, आपको पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र क्यों नहीं है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई का नाम? मेरा नाम शारिक अली है सर। शारिक अली, माशाल्लाह। अच्छा यार, बड़े अफसरदा और बड़े बुरे हालात जा रहे हैं हमारे पाकिस्तान के सैलाब ज़दगान के लिए भी। अच्छा, कुछ वीडियोस लेकर आया हूँ और जानने का मकसद ये है कि एक तो आपका रिएक्शन कि आपका क्या उस पर तासुब है और वजह क्या गिनते हैं कि क्या हुक्मरान वजह है या फिर बस अल्लाह की तरफ से आफत है। तो पहले थोड़ी सी हम पिक्चर्स वगैरह देख लें और वीडियोज़। 75 सालों में सिर्फ कैमरा का रिजल्ट बेहतर हुआ, आवाम के हालात अभी तक गिरावट का शिकार है। मतलब जैसे हम 1947 में थे, टिल वी आर इन द सेम पोजीशन। वहाँ की मतलब कोई बल्दिया उज़मा टाइप जो होते हैं महकमे, उनमें से किसी की हैं, मैं इनको जानता नहीं, लेकिन इनके लिए मैं सल्यूट पेश करता हूँ। ये सिनफ़ आहन है और ये असल औरत का जो चेहरा है ना, असल औरत को किस तरह का होना चाहिए, इस तरह का होना चाहिए। आप सड़कों पर आकर प्लेटें उठाकर कहती हैं यहाँ हक़ नहीं मिलता, जिनको हक़ मिलता है वो हक़ अदा भी कर रही हैं। यहाँ पे औरत को सब मिलता है। एक औरत अगर अच्छे ओहदे पर फाइज हो सकती है, अभी ASP फरिया नकवी साहिबा जो है उन्होंने भी इधर कैंप लगाया हुआ था, तो औरत बड़ा मुस्बित किरदार अदा कर सकती है, सिवाय इसके कि आप बैनर उठा के कहें कि मर्द बुरे हैं। तो वो आपको पता ही है। फिर वो पेड़ जो होती हैं, पेड़ तो औरत नहीं होती, वो तो एक बुत होते हैं जिस तरह से निकलना चाहिए। ये है औरतों का असल चेहरा जो मुझे। अच्छा, एक बहुत जो हमारे दिल को दहला देने वाली पाकिस्तान के दूसरा फेस दिखाने जा रहा हूँ मैं आपको। ये वो 5 भाई। शुक्रिया रियासत पाकिस्तान, हम मर चुके हैं। आहा, वो 5 भाई जो पत्थर पे खड़े रहे, लाश पे लाश गिरी, नींद न टूटी तेरी, हाकिम वक्त तेरी मुर्दा ज़मीरी को सलाम। अफसोस होता है ये कहते हुए कि मैं उस मुल्क का बासी हूँ जहाँ मैं उस मुल्क का बाशिंदा हूँ। ये कहते हुए मैं पाकिस्तान का होने पर फ़ख्र करता हूँ, मेरी बात को कभी भी गलत रंग कोई ना दे, लेकिन अफसोस ये होता है कि जिस मुल्क में मैं रह रहा हूँ वहाँ पर हलवा पूरियाँ पहुँचाने के लिए लाहौर से हेलीकॉप्टर मरी चले जाते हैं। मैं जिस मुल्क में रहता हूँ वहाँ पर ग्राउंड को सुखाने के लिए हेलीकॉप्टर्स इस्तेमाल होते हैं। वहाँ के जो लीडर्स हैं, जिनमें वो सैलाब ज़दगान की, जब वहाँ का वज़ीर आज़म जो है वो हेलीकॉप्टर पे सैर करता हुआ नीचे पैसे फेंकता है, सामान फेंकता है या घूमते हैं, लेकिन 5 इंसानों को, जानदारों को बचाने के लिए हमारे पास कुछ नहीं है। टिल वी आर हेयर। बहुत हम नाकाम हो चुके हैं अगर हम ये नहीं कर सकते, क्योंकि हमारा मज़हब जो है वो यही कहता है कि आपने एक इंसान की जान बचाई, गोया आपने इंसानियत की जान बचाई। और क्या हम जान बचा रहे हैं? हम जाने आपके सामने ही है यार, वो 5 लोग जिस बेदर्दी से वो शहीद हुए। मैं तो उन्हें शहीद कहूँगा ना, वो जैसे मारे गए बेचारे। तो मैं अफसोस कर सकता हूँ, मेरे पास उनके लिए सिर्फ अल्फाज हैं। दुआ है तो खुदा ताला उनको जो है अब्दी सुकून अता फरमाए और उनकी मग़फ़िरत फरमाए, मैं तो यही कह सकता हूँ। अच्छा आप भाई, आपका बहुत नॉलेज है इस फील्ड में और जैसा कि आपका आजकल के जो हालात हैं इस पर भी काफ़ी गहरी नज़र है। जिसको हम खुदा ताला की तरफ से कह रहे हैं कि ये आफत है, गोरे इसको आई थिंक मिस मैनेजमेंट कहते हैं। क्या ये बात ठीक है? बड़ा अच्छा आपने बात की, और ये मिस मैनेजमेंट ही है ना यार। आपने कालाबाग डैम की मुखालिफत की, आपको अपने नफ़ा और नुकसान का नहीं पता, सिर्फ आपको सबाइयत और लिसानियत का पता है। आपको अपनी ज़ुबान पे और अपने सिंधी या पंजाबी या बलोची या पख्तून होने पे फ़ख्र है, आपको पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र क्यों नहीं है? काश आपने इसकी मुखालिफत ना की होती तो आज अगर हज़ारों करोड़ों लोग मरे तो शायद खुदा ना ख्वास्ता 200 400 500 लोग शहीद होते। तो क्या हम बढ़ चुके हैं? फिर 3 करोड़ लोग बताए जा रहे हैं जो बेघर हैं, जो इस आफत में मुब्तला हैं। तो आफत क्या होती है? आफत हम क्रिएट खुद करते हैं, हमारे अमाल से क्रिएट होती है कि हमने मिस मैनेजमेंट की हुई है। एक शख्स की मैंने वीडियो देखी टिकटॉक पे, बड़ी वायरल वीडियो हो रही है कि जी वो 2-4 टिकटॉकर्स हैं, वो नाच रहे हैं। तो जी उसने लिखा है कि जब इस तरह नाचें गाएंगे तो अजाब तो आएगा। अरे भाई, इन नाचने गाने वालों का गुनाह तो है, मगर उस लेवल का नहीं है जो तुम अपनी बहनों का जहेज़ जो है देकर उनको कहते हो विरासत में कोई हक़ नहीं है। तुम यतीमों का माल खा जाते हो, तुम मुलाज़मीन को तनख्वाह पूरी नहीं देते। इन अमाल से जो है ना वो अजाब आते हैं, सिर्फ नाचने गाने से नहीं अमाल अजाब आ जाते। आप देखें, आप दूध के अंदर पानी डालते हैं तब वो सैलाब आता है, वो पानी जो है ना वो फिर सैलाब की सूरत आता है। मैंने बचपन में ग्वाले वाली कहानी पढ़ी थी कि ग्वाला दूध में बड़ा पानी डालता था, तो एक दिन सैलाब आया और उसकी सारी गायें जो थी वो बह गईं। तो भाईजान, ये वो सैलाब जो पानी है ना आप दूध में जो डालते हैं, ऐसे ही कोई माल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो मन गशा फलैसा मिन्ना, जिसने मिलावट की वो हमें से नहीं। अब अल्लाह के नबी ने ये नहीं कहा कि जिसने दूध में मिलावट की, चीनी में मिलावट की, आपने अगर बात में भी मिलावट की, बिल्कुल ओवरऑल आपने कहा कि यार उसको कहना अलिफ, और मैंने जा कहा वो कह रहा था अलिफ बे।
تو یہ ملاوٹ ہے، اور اللہ کے نبی کہتے ہیں ہم میں سے نہیں جو ملاوٹ کرتا ہے۔ تو آپ اس حدیث کو صرف سمجھ لینا کہ جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں، تو آپ کو سمجھ آ جائے گی، اس کو سمجھیں کہ یہ صرف دودھ اور پانی کی اور آٹے اور بردے کی اور آٹے اور بورے کی ملاوٹ نہیں ہے۔ آپ کسی بات میں ملاوٹ نہ کریں، آپ کے تو ایمان میں ملاوٹ ہے، آپ کی تو باتوں میں ملاوٹ ہے، کردار میں ملاوٹ ہے، کہتا میں یہاں پہ کچھ ہوں، کرتا وہاں پہ کچھ ہوں۔ تو کوشش کریں کہ ہم جو ہے نا گفتار اور کردار جو ایک کر لیں گے نا، انشاءاللہ آسانی ہو تو جائے گی۔ وہ بات ہے نا کہ جو اللہ کو مانے وہ مسلمان اور جو اللہ کی مانے وہ مومن، وہ بات ہو چکی ہے۔ دیکھیں جی، مسلمان سے مومن ہونے کا کیٹیگری، متقی مومن ہونے کی کیٹیگریز، یہ الگ الگ سٹیپس ہیں جو آپ نے وقتاً فوقتاً ان کو آپ نے عبور کرنا ہے۔ بس یہی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کریں اور ان کی باتوں پر عمل کریں جس قدر ہو سکے۔ میں یہ نہیں کہتا، کیونکہ میں نے تو خود ابھی اس قابل نہیں ہوں کہ میں لوگوں کو کہوں، لیکن جس قدر ہو سکتا ہے، میں اگر بیٹھ کے پانی پی سکتا ہوں نا تو وہی کر لوں۔ وہ تو اقبال، کم میں بات معذرت ٹوک رہا ہوں کہ وہ اقبال کا تھا نا کہ نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ کے رکھ دیا، سنا ہے یہ میں نے قدسیوں سے کہ وہ شیر پھر بیدار ہو گئے۔ تو وہ کیا شیر ہمارے میں سے ہے کوئی وہ بیدار ہوگا؟ اقبال کا ہی شاید نہیں، یقیناً اقبال کا ہی شعر ہے کہ فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، رہ گئی روح ازاں رسم بلالی نہ رہی۔ تو بات تو یہ رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی۔ تو ایک جگہ پہ اقبال یہ بھی کہتے ہیں کہ اخوت اس کو کہتے ہیں چبھے کانٹا جو کابل میں، تو ہندوستان کا ہر پیرو جواں بے تاب ہو جائے۔ اقبال کئی جگہ پہ یہ کہتے ہیں، پھر ایک جگہ پہ اقبال کہتے ہیں شکوہ جواب شکوہ میں کہ افراد، ایک جگہ پہ کہتے ہیں کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر۔ پھر کہتے ہیں افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اس شعر کو پکڑ لیں اور اس میں ڈوب جائیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ میں ہم سب ملیں گے تو ہی ہم بحیثیت قوم، کیا لگتا ہے ہم نے کیا سندھی پنجابی پختون اور بلوچ رہیں گے یہ ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ہمیں پاکستانی ہونا ہے۔ آپ باقی ملکوں میں دیکھیں، وہاں پہ بھی اس طرح کے جھگڑے ہوتے ہیں لیکن انٹرنل ہوتے ہیں، بڑے نیچے اتنے اونچے لیول ہیں جہاں پہ قومی مفاد آئے نا یار، وہاں پہ لسانیات کو اور صبائیت کو ختم کر دیں، اپنی زبانوں کو کچھ دیر کے لیے ترک کر دیں۔ تو میں یہی کہوں گا کہ افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر، ہم سب نے مل کر کرنا ہے۔ کوئی نیا بندہ نہیں آنا کہ خان صاحب آئیں گے یا طارق القادری صاحب آئیں گے یا سعد رضوی آئے گا یا کوئی آئے گا نیا بندہ، نہیں، یہ سارے ہم میں سے ہی ہیں۔ ہم نے ان کے ساتھ ملنا ہے، ہم نے قوم کی طرح بننا ہے۔ ہم اگر کہیں گے وہ بندہ اکیلا لگا رہے تو بھائی جان کچھ بھی نہیں ہونے ہم والا۔ قوم ہیں ابھی تو نہیں ہے، کیونکہ ابھی تک نہیں ہے۔ کیوں ہے؟ ہم ہوتے تو کالا بیگ ڈیم بن گیا، تو ہم ہوتے تو اس طرح کی تباہی نہ ہوتی۔ ہمیں بننا ہے، ہم اشرف المخلوقات ہیں، جانوں کی ذمہ دار ہم ہیں، میں ہوں، آپ ہیں، ہم سب ہیں جنہوں نے ووٹ ان لوگوں کو دیا جنہوں نے پچھلے 45 سالوں میں کچھ کیا نہیں۔ پنڈ دی وڈی مسجد رڑ گئی، ممبر سپارے رڑ گئے، کی دساں حالات دی قیمت، ہیراں ورگے پتر رڑ گئے۔ دیکھیں نا، جس وہ 5 لختے جگر بیٹا پالنے میں کمائی لگ جاتی ہے باپ کی، بیٹا اتنی آسانی سے نہیں پلتا، بیٹی اتنی آسانی سے جوان نہیں ہوتی، زندگیاں گزر جاتی ہیں۔ تو میں یہی کہوں گا کہ قدر کر لیں، اگر آپ اس شہر میں سلامت ہیں تو یار زندگی کی قدر کریں، ان لوگوں کے لیے اسباب مہیا کریں۔ 1 روپیہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک کھجور بھی معتبر ہے، مکرم ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں کوئی چیز کمی نہیں ہے، اللہ کی بارگاہ میں ہر چیز معتبر ہے اور ہر چیز کا ایک مقام ہے۔ یار وہ ایک پر میں بات ٹوک رہا ہوں آپ کی، ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ پتر ہٹاتے نہیں وک دے تو لب دی پھرے بازار کوڑے، اور ایک طرف ہم پتھروں پر کھلار کر مار رہے ہیں۔ یہی تو بات ہے کہ فقیر شہر ترستا ہے ایک نوالے کو، امیر شہر کے کتے بھی راج کرتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ آپ حلوہ پوریاں چلے جاتی ہیں ہیلی کاپٹرز پہ، بندے نہیں بچائے جاتے۔ بات یہ ہے کہ جس عہد میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی، اس عہد کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی ہے۔ بات یہی ہے کہ ہمیں بحیثیت قوم سمجھنا چاہیے، ہمارے حکمرانوں کو سمجھنا چاہیے، ریاستی ذمہ داریاں ادا کرنی چاہیے، محکموں کو، اداروں کو، ہر شخص کو چاہیے۔ تو ہم جب تک بے ایمانی سے باز نہیں آئیں گے، ملاوٹ کرنے سے باز نہیں آئیں گے، تب تک شاید جس کو آپ عذاب کہتے ہیں یا مس مینجمنٹ کہتے ہیں، تب تک یہ چلتی رہے۔